मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो चेयरमैन बिलावल साहब को मुल्तान आने पर खुश आमदीद कहता हूँ। गिलानी यूसुफ रज़ा साहब और मेरे भाई राना महमूद हसन साहब और ये राना इकबाल सराज, डिप्टी मेयर हमारे राना शाहिदुल हसन और भाई सजाद और दीगर दोस्तों, हमने बड़ी तकलीफ़ हुई है उस टाइम जब हमने उनका पैगाम, ये पार्टी छोड़ी है हमने मुस्लिम लीग नून। हम मुस्लिम लीग नून में आज से नहीं, राना नून हसन साहब के दौर से हम आए हैं, लेकिन उन्होंने हमारी कदर नहीं जानी। ये सही कह रहे हैं भाई इकबाल कि हमें हाथ मिलाना क्या, हमें मिलना भी बड़ा मुश्किल हो जाता था। लेकिन आज हम देखें चेयरमैन हमारे घर आए हैं, हमें इज़्ज़त बख्शी है। हमने अब सब तकलीफ़ें हमें ख़त्म हो गई अल्लाह के फजल से। हम अपना वर्क करेंगे। हम तो कारकुन हैं, हमने वहाँ पे घर घर जाकर उनका पैगाम पहुँचाया था, लेकिन उन्होंने हमारी कदर नहीं की। उन्होंने लोटू को टिकट देकर आज मुल्तान को क्या पूरे पाकिस्तान को डुबो दिया उन्होंने। और इंशाल्लाह ये अब पाकिस्तान पीपल पार्टी इंशाल्लाह मुल्क को संभालेगी। हम बिलावल भुट्टो साहब को इंशाल्लाह चेयरमैन, हम वज़ीर आज़म देखना चाहते हैं अल्लाह के फजल व करम से। तो और ये बड़ी इंशाल्लाह, तो इंशाल्लाह हम मिलजुल कर काम करेंगे और अपने इस खित्ते के लिए महरूमियाँ जो है हमारे इस खित्ते की, जनूबी पंजाब की, उसको दूर करेंगे। अपने हल्के के लोगों की खिदमत करेंगे और इंशाल्लाह इनके जो विज़न है उनको इंशाल्लाह घर घर पहुँचाएँगे। अल्लाह ताला हमारा और आप सबका हामी नासिर हो। हम पीपल पार्टी को में शमूलियत करते हैं और गिलानी साहब का और बिलावल भुट्टो साहब का मशकूर है कि आप यहाँ तशरीफ लाए, हम इज़्ज़त बख्शी। जी, मैं यूसुफ रज़ा गिलानी साहब को खुश आमदीद कहता हूँ। मैं सिर्फ एक बात ऐड करना चाहता हूँ। मेरी जब कल बिलावल साहब से मेरी पहली मुलाकात हुई है और मैंने उन्हें सिर्फ एक ही बात की है कि हमें सिर्फ अलग सूबा चाहिए और अलग सूबे के लिए हम आपके साथ जद्दोजहद करेंगे मिलके, और इंशाअल्लाह हम ये सूबा लेके रहेंगे अल्लाह के फज़ल से। अच्छा, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज बड़ा खुशी का दिन है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो ख़ानदान है, हमारा ख़ानदान में राना महमूद हसन साहब, राना ताहिर शबीर साहब, राना इकबाल साहब, हमारे सब दोस्त जो है, राना शाहिदुल हसन साहब, सब दोस्त जो है वो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ख़ानदान में शामिल हो रहे हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सिर्फ़ एक सियासी जमात नहीं, हम एक सियासी ख़ानदान है जो ताल्लुक़ है इस शहर मुल्तान के साथ। आपको मालूम है ये अब 3 नस्लों से चलता आ रहा है और मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला हम मिल के जद्दोजहद करेंगे। हम मिल के जब जद्दोजहद करते हैं तो हम ना सिर्फ मुल्तान के पूरे मुल्तान की आवाज़ बनेंगे, मुल्तान की नुमाइंदगी करेंगे, पूरे वसेब की नुमाइंदगी करेंगे और इंशाअल्लाह ताला पूरा मुल्क का नुमाइंदगी करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस खित्ते के लिए, हमारा वसेब के लिए जो मेहनत किया है, वो जो काम किया है, वो आपके सामने है। गिलानी साहब यहाँ मुल्तान से हमने वज़ीर आज़म भी बनाया और गिलानी साहब ने मुल्तान को अपना दौर में, जो ना सिर्फ मुल्तान में मगर पूरा जनूबी पंजाब में, वो पाकिस्तान की तारीख़ में पहली बार था कि जो हमें आपको परसेंटेज मिलना चाहिए PSDP का, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का हुकूमत 2008 से लेके 2013 तक वो पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख़ में हम उस परसेंटेज पे पहुँचे हैं। हम यहाँ काम करने चाहते हैं। आपको याद होगा कि जनूबी पंजाब की जो जद्दोजहद है उसमें जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के किरदार रहा, जब गिलानी साहब वज़ीर आज़म था तो हमने सेनेट से भी करारदाद पास किए और इंशाअल्लाह ताला ये जद्दोजहद भी जारी रहेगा।
میں نے اس الیکشن کے لیے جو پاکستان کے عوام کے لیے عوامی معاشی معاہدہ، ہمارا 10 نکاتی عوامی معاشی معاہدہ جو ہمارا اور پاکستان کے عوام سے یہ ایک وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالی ہم یہ عوامی معاشی معاہدہ پہ عمل درآمد کر کے مہنگائی، بے روزگاری اور غربت کا مقابلہ کریں گے، اور امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی کے ملتان کے تمام کارکن، تمام عہدیدار گھر گھر جا کے پیپلز پارٹی کی منشور کو، پیپلز پارٹی کی 10 نکاتی ایجنڈا کو ملتان کے عوام کو بتائیں گے کہ ہم ان کے تنخواہ کو ڈبل کرنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم ان کو 300 یونٹ بجلی مفت دلوائیں، ہم چاہتے ہیں کہ ان کا تعلیم بھی مفت ہو، ہم چاہتے ہیں کہ صحت کی علاج جیسے ہم نے سکھر میں NICVD بنا دیا ویسے ہم چاہتے ہیں کہ یہاں ملتان میں اس قسم کے ادارے ہو، ہم نے جہاں بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا انقلابی پروگرام انٹروڈیوس کیا اور انشاءاللہ تعالی اس میں بھی اضافہ کریں گے، مگر ساتھ ساتھ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے مزدوروں کو بے نظیر مزدور کارڈ کے تھرو ویسی مالی مدد پہنچائیں، ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے کسانوں کو اسی طریقے سے بے نظیر کسان کارڈ کے تھرو ڈائریکٹلی ان کو مالی مدد پہنچائیں، اور انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے ہم اپنے نوجوانوں کو یوتھ کارڈ کے تھرو نہ صرف مالی مدد پہنچائیں گے، انہیں وہ سکلز دیں گے، انہیں وہ تعلیم دیں گے، انہیں وہ جو بھی ان کی ضرورت ہے وہ پورا کریں گے تاکہ وہ خود وہ روزگار کے مواقع کے فائدہ لے سکے۔ انشاءاللہ تعالی پاکستان پیپلز پارٹی وہ واحد سیاسی جماعت ہے جس کا جو مسائل کے مطابق اور مسائل کی جو پاکستان کے عوام کے مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے اس الیکشن میں ہم حصہ لے رہے ہیں۔ ہم پاکستان کے عوام سے اپیل کرتے ہیں کہ تیر کے پہ تپا لگا کے ایک عوامی حکومت بنائیں جس سے ہم آپ کے مسائل کا حل کر سکیں۔ باقی سیاسی جماعتیں اپنے ذاتی مسئلے حل کرنا چاہتے ہیں، ایک جیل سے بچنا چاہتا ہے، دوسرا جیل سے نکلنا چاہتا ہے، ہم ہی ہیں جو آپ کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، 3 نسلوں سے کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی ہم سب مل کے اب جدوجہد کریں گے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اور 26 تاریخ کو انشاءاللہ تعالی 26 کو ہم ملتان واپس آئیں گے اور پاکستان پیپلز پارٹی کا ملتان کا جلسہ ہوگا، اس میں بھی میں آپ سب کو دعوت دیتا ہوں، ملتان کے عوام کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے، آپ اس پرانا سیاست کو، اس نفرت اور تقسیم کو سیاست کو ہمیشہ کے لیے دفن کر کے ایک نئی سوچ کے ساتھ دے، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ دے۔ پہلے تھا عمران خان لاڈلا، آج کل ہے نواز شریف، اور بلاول کب ہوں گے؟ آپ کے سوال کا بہت شکریہ۔ ہمارا تو یہ جو میرا بھائی نے بات کیا ہے پیچھے، ہمارا تو صرف یہی خواہش ہے کہ ہم عوام کا لاڈلا بنیں، عوام ہی طاقت کا سرچشمہ ہے، یہ قائد عوام نے ہمیں سکھایا ہے، یہی تو وجہ ہے کہ میں شاید وہ واحد سیاسی جماعت کا قائد ہوں جو کیمپین چلا رہا ہوں اس الیکشن میں، دوسرے ادھر ادھر دیکھ رہے ہوں گے، میں صرف آپ کی طرف دیکھ رہا ہوں، اور امید ہے کہ آپ بھی ہم پہ بھروسہ کر کے ہمارے ساتھ دے کے ہمیں